अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, हमारे चैनल पर खुश आमदीद। सुबह की हल्की हल्की रोशनी खिड़की के पर्दों से छनकर कमरे में उतर रही थी। बाहर गली में दूध वाले के साइकिल की घंटी, परिंदों की चहचहाहट और किसी दूर की आजान की आवाज मिलकर इस खामोशी को तोड़ रही थी जो रात भर कमरे में छाई रही। कमरे के कोने में रखी अलमारी के दरवाजे पर लटकी चादर हल्की हवा से थरथरा रही थी। दीवार पर लटकी घड़ी ने 6 बजने का ऐलान किया तो ईमान ने जल्दी जल्दी दुपट्टा गले में लपेटा, आईने में खुद को आखिरी बार देखा और अपने बैग को कंधे पर टांगे हुए माँ के कमरे की तरफ बढ़ गई। दरवाजा आहिस्ता से खोला तो अंदर हल्की सी रोशनी में जरमीन बेगम बिस्तर पर नीमदराज थीं। उनकी आंखों में नींद की नमी अभी बाकी थी। ईमान ने उनके करीब जाकर झुककर उनका हाथ चूमा और धीमे लहजे में बोली, अम्मा मैं जा रही हूँ। अब अतवार को ही मुलाकात होगी आपसे। आप ख्याल रखना अपना। वो धीमी आवाज में बोली थी। जरमीन बेगम ने आंखें पूरी तरह खोलकर बेटी को देखा। उनके चेहरे पर तशवीश की परछाइयां वाज़ेह थी। माथे पर बल आ गया। उठकर बैठ गईं। लिहाफ को थोड़ा सा ऊपर किया और धीमी मगर परेशान आवाज में बोली, ईमान तुमने ये कैसी नौकरी चुनी है बेटा? हर दूसरे दिन तुम्हें घर से जाना होगा। तुम जानती हो ना हम किस इलाके में रहते हैं। लोग तरह तरह की बातें बनाएंगे, बदनामी अलग। सोच सोच कर सारी रात मुझे नींद ही नहीं आई। सर पर तुम्हारे बाप का साया भी नहीं है। तुम्हारे बगैर मैं कैसे जिंदगी गुजारूंगी? मेरे बारे में भी तो सोचो। ईमान ने गहरा सांस लिया और माँ के सामने फर्श पर बैठ गई। उनका हाथ थाम कर बोली, अम्मा लोगों की बातों से हमारा पेट नहीं भरता। आप जानती हैं मैं कितने महीनों से नौकरी ढूंढ रही हूँ। तालीम होने के बावजूद कोई मौका ही नहीं मिल रहा। अब अगर एक बेबी सिटिंग की जॉब मिली है और वो भी ऐसी जिसमें महीने के 50,000 मिल रहे हैं तो मैं उसे क्यों गवाऊं? ये नौकरी मेरे लिए एक गोल्डन चांस है। उस बच्चे का बाप बिजनेस टाइकून है। क्या मालूम उस बच्चे की बेबी सिटिंग के साथ साथ मुझे ऑफिस वर्क भी मिल जाए। माँ की आंखों में आंसू तैरने लगे। उन्होंने बेटी के बालों पर हाथ फेरा और कुछ बोलने को हुई मगर ईमान ने बात जारी रखी। ये कोई छोटी रकम नहीं है अम्मा। कल को मेरी शादी है, जहेज के लिए पैसे कहाँ से आएंगे? आप जानती हैं अब्बा के बाद हालात कैसे हो गए हैं। ये मौका मुझे खुद अपनी जिंदगी संवारने का मिला है। मैं इसे जाया नहीं करना चाहती। और लोग सिर्फ बातें ही कर सकते हैं, हमारे घर में राशन नहीं डाल सकते। तमाम आसाइशें हमें खुद बनानी है तो मेहनत भी हमें करनी होगी। इसलिए फजूल बातें सोचना छोड़ दें। आपकी बेटी हालात से लड़ना बखूबी जानती है। मुझ पर भरोसा रखें। कमरे में लम्हा भर को खामोशी छा गई। ईमान खड़ी हुई, दुपट्टा दुरुस्त किया, बैग दोबारा कंधे पे रखा। बस आप अपना ख्याल रखिएगा। मैंने बीनेश को कह दिया है, वो आती रहेगी। दवाइयों का वक्त याद रखिएगा और हाँ, दरवाजा बंद रखा कीजिए। रात को जरमीन बेगम ने नम आंखों से बेटी को दुआओं के साय में रुखसत किया। अल्लाह तुम्हें सलामत रखे ईमान। मेरे हिस्से की खुशियां तुम्हें दे और तुम्हारा नसीब रोशन करे। वो थक गई थीं। कब तक हालात की पेचीदगियों से लड़ती? उन्हें भी अपनी बेटी की बात समझ आ रही थी मगर उसकी जुदाई उनसे बर्दाश्त नहीं हो रही थी। ईमान पलटकर मुस्कुराई। आंखों में मजबूती और दिल में माँ की दुआओं का सहारा लिए वो दरवाजे की तरफ बढ़ी। बाहर की रोशनी कुछ और तेज हो चुकी थी, जैसे उसके नए दिन का, नई जद्दोजहद का आगाज हो रहा। वो दरवाजा बंद करती हुई घर से निकल गई। पीछे कमरे में माँ की दुआओं की गूंज बाकी रह गई। रिक्शा धीरे से एक आलीशान बंगले के सामने आकर रुका। ईमान के दिल की धड़कन जैसे अचानक तेज हो गई। ये उसकी पहली नौकरी थी। उसने अपने दुपट्टे को संभाला, बैग कंधे से उतार कर गोद में रखा और पर्स से नोट निकालकर रिक्शे वाले को थमाया। नोट लेते हुए रिक्शे वाले ने एक उचटती नजर उस बड़े गेट की तरफ डाली जहां 2 वर्दी पहने गार्ड मुस्तैद खड़े थे। ईमान ने शुक्रिया अदा किया, रिक्शे से उतरी और बंगले की तरफ कदम बढ़ा दिए। गेट पर मौजूद गार्ड ने उसको आता देखा मगर रोका नहीं। शायद उसे पहले से जानते थे या फिर उनको इतला दे दी गई थी। गेट खुद ब खुद खुल गया और वो अंदर दाखिल हो गई। सामने संगमरमर से बनी राहदारी इस बंगले को वुसत और शान शौकत की गवाही दे रही थी। दाएं तरफ एक छोटा सा बागीचा था जहां सुबह की धूप फूलों पे सुनहरा लम्स छोड़ रही थी। बाएं तरफ गाड़ियों की मखसूस जगह थी जहां एक चमकती हुई स्याह गाड़ी खड़ी थी, गालबन सर तलहा की या फिर किसी और की, मगर उसको मालूम नहीं था।
ایمان نے ہلکے قدموں سے داخلی راہداری عبور کی، جہاں ایک خوبصورت لڑکی لکڑی کا بنا ہوا مرکزی دروازہ اس کے سامنے تھا۔ دل کی دھڑکن اب مزید تیز ہو چکی تھی۔ اس نے ہولے سے دروازہ کھولا، اندر داخل ہوئی تو ایک وسیع و عریض ہال اس کے قدموں تلے بچھ گیا۔ ہال میں سنگ مرمر کے فرش، دیواروں پر قیمتی پینٹنگز اور بیچ میں لگے خوبصورت فانوس سے پھوٹتی روشنی جو ہر شے کو اجالا کر رہی تھی۔ ہال کے دروازے دوسرے سرے پر ایک ملازمہ کھڑی تھی جو شاید اس کی آمد کی منتظر تھی۔ جیسے ہی ایمان کی نظر اس پر پڑی، وہ تیزی سے اس کی جانب لپکی۔ اس کے چہرے پر پریشانی اور تھکن دونوں جھلک رہی تھی۔ آپ ایمان صاحبہ ہیں نا؟ ملازمہ نے جلدی سے پوچھا۔ ایمان نے ہلکی سی جنبش میں سر ہلایا تو وہ بے چین لہجے میں بولی، رومان بابا بہت رو رہا ہے، سر طلحہ بھی تھوڑی دیر پہلے آفس کے لیے نکلے ہیں۔ انہوں نے کہا تھا جیسے ہی آپ آئیں آپ کو بچے کے متعلق سب کچھ بتا دینا ہے۔ پلیز آپ چلیں نا، وہ کافی دیر سے رو رہا ہے، کسی سے نہیں سنبھل رہا۔ ایمان نے بغیر کچھ کہے بیگ کو مضبوطی سے تھاما اور سر ہلا کر اس کے پیچھے چلنے لگی۔ ملازمہ تیزی سے اسے لے کر سیڑھیوں کی طرف بڑھی۔ پورے بنگلے میں خاموشی کی گونج تھی، مگر کہیں دور سے کسی بچے کے رونے کی مدھم سی آواز آ رہی تھی جو رفتہ رفتہ قریب ہوتی جا رہی تھی۔ سیڑھیاں چڑھتے ہوئے ایمان کے ذہن میں کئی سوالات تھے، مگر اس وقت اس کا پہلا فرض رومان کو سنبھالنا تھا۔ جیسے ہی وہ اوپر پہنچی، ملازمہ نے ایک دروازہ کھولا اور کہا، یہی کمرہ ہے، رومان اندر ہے۔ ایمان نے دروازے کے اندر قدم رکھا۔ ایک نئی دنیا اس کے سامنے تھی، ایک معصوم بچے کی دنیا جس میں اب اس کی بھی ایک اہم جگہ تھی۔ دروازہ کھلتے ہی اندر کا منظر ایمان کے دل پر چھا گیا۔ کمرے میں ہلکی نیلی روشنی پھیلی ہوئی تھی، دیواروں پہ ننھے ستارے اور چاند کی تصویریں آویزاں تھیں۔ ایک گوشے میں جھولا رکھا تھا جو رک رک کر ہل رہا تھا۔ کمرے کی فضا میں ایک بچے کے زور زور سے رونے کی آواز گونج رہی تھی جو جیسے پورے بنگلے کی خاموشی کو چیرتی جا رہی تھی۔ 6 ماہ کا ننھا سا رومان جھولے میں لیٹا ہوا تھا، چہرہ آنسوؤں سے تر، معصوم آنکھوں میں بے بسی اور تکلیف کا عکس، اور چھوٹے چھوٹے ہاتھ بے چینی سے فضا میں حرکت کر رہے تھے۔ ایک ملازمہ اسے سنبھالنے کی کوشش کر رہی تھی، کبھی جھولے کو ہلکا سا جھٹکا دیتی، کبھی پیٹھ تھپ تھپاتی، مگر بچہ کسی طرح چپ ہونے کو تیار ہی نہیں تھا۔ ایمان نے جلدی سے بیگ ایک طرف رکھا، آگے بڑھی، جھک کر بچے کو اپنے بازوؤں میں بھر لیا۔ نرم نرم جسم جیسے ہی اس کے ہاتھ میں پگھل گیا ہو۔ وہ اسے سینے سے لگائے نرمی سے بولی، ارے ارے میرے رومے، کیا ہوا میرے بچے کو؟ اتنا کیوں رو رہا ہے؟ رومان کا رونا ذرا بھی کم نہ ہوا، مگر ایمان کی باہوں میں آتے ہی اس کی تڑپتی حرکات میں تھوڑی سی نرمی آ گئی۔ ایمان نے اسے اپنے سینے سے مزید قریب کر لیا، ایک ہاتھ سے اس کی پشت سہلائی، دوسرے سے اس کے بالوں میں انگلیاں چلاتے ہوئے مدھم لہجے میں بولی، شش رومی، بس بس بس، ایمان آئی ہے نا، اب کوئی تکلیف نہیں ہونے دے گی۔ وہ مسلسل بولتی جا رہی تھی جیسے کوئی ماں اپنے بچے سے سرگوشی میں دل کے راز کہہ رہی ہو۔ رومان نے تھوڑی دیر بعد اپنی نم آنکھوں سے ایمان کے چہرے کی طرف دیکھا۔ وہ سمجھ نہیں سکتا تھا، بول بھی نہیں سکتا تھا، مگر شاید اس کے دل نے پہچان لیا تھا کہ یہ نرم آواز، یہ گرم آغوش اس کے لیے محفوظ ہے۔ روتے روتے آہستہ آہستہ خاموش ہونے لگا۔ آنکھوں کی نمی میں اب حیرت اور سکون شامل ہو چکا تھا۔ ایمان نے ہلکا سا مسکرا کر اس کے ماتھے پر بوسہ دیا۔ دیکھو نا، میرا رومی کیسا پیارا بچہ ہے، اتنے پیارے بچے کو رونا بالکل زیب نہیں دیتا۔ ملازمہ جو برابر میں کھڑی تھی حیرانی سے یہ سب دیکھ رہی تھی۔ ایمان نے جلدی سے بچے کو جھولے میں رکھا، دودھ کی بوتل بنانے کے لیے کمرے کے دوسرے کونے میں رکھے وارمر کی طرف بڑھی۔ چند لمحوں میں وہ بوتل بنا کر رومان کو واپس گود میں لے آئی۔ نہایت نرمی سے بوتل اس کے منہ سے لگائی۔ رومان نے بے صبری سے دودھ پینا شروع کر دیا۔ ایمان نے مطمئن ہو کر ایک گہرا سانس لیا۔ کمرے میں اب سکون تھا، جیسے ابھی ابھی کوئی طوفان تھم گیا ہو۔ دوسری ملازمہ بھی اندر آ چکی تھی۔ دونوں نے ایک دوسرے کی طرف حیرانی سے دیکھا۔ پہلی ملازمہ آہستہ سے بولی، میڈم، آپ کی عمر تو کچھ زیادہ نہیں لگتی، اور آپ نے تو جیسے پل بھر میں رومان بابا کو قابو کر لیا، ہمیں تو کئی دن لگے اسے سنبھالنے میں۔ ایمان نے نرمی سے مسکرا کر رومان کی پیشانی کو چوما۔ ماں نہیں ہوں، لیکن ماں جیسا دل ضرور رکھتی ہوں، شاید یہی کافی ہوتا ہے بچے کے لیے۔ رومان اب سکون سے ایمان کے سینے سے لگا سو رہا تھا۔
जैसे उसने अपनी नई दुनिया पाल ली हो। और ईमान के चेहरे पर एक अजीब सा इत्मीनान छा चुका था, कुछ ना कहते हुए भी बहुत कुछ कहने वाला। कमरे में अब मुकम्मल सुकून था। मदम नीली रोशनी, झूले की थरथराहट और उसके बीच ईमान की बाहों में सोया हुआ नन्हा रुमान। वो उसे नरमी से झूले में लटा चुकी थी। बच्चे के चेहरे पर एक अजीब सी तमानियत थी, जैसे माँ की आगोश जैसे एहसास मुयस्सर आया हो। ईमान ने झूले के किनारे पर हाथ रखा, नरमी से झूले को आहिस्ता आहिस्ता हिलाते हुए मुलाजमा की तरफ देखा, जो खामोशी से दरवाजे के करीब खड़ी थी। अब आप दोनों मुझे रुमान के बारे में तफसील से बताएं, उसने धीमे मगर संजीदा लहजे में कहा। वो क्या खाता है, क्या पसंद करता है, कौन से खिलौनों से खेलता है और किस वक्त सोता है। वो तफसीली अंदाज में बोली थी। बच्चों की पसंद का ख्याल रखना बेहद जरूरी होता है, और इस उम्र के बच्चों का ख्याल रखना तो लाजमी। दोनों मुलाजमाओं ने एक दूसरे की तरफ देखा, जैसे जवाब देने से झिझक रही हूं। फिर बड़ी उम्र वाली मुलाजमा ने आहिस्ता से कदम बढ़ाए और कुछ अफसुर्दगी से बोली, बीबी साहिबा, सच कहें तो हमें भी ज्यादा कुछ इल्म नहीं। रुमान बाबा को आपसे पहले एक खाला संभालती थी। खाला? ईमान ने हैरत से पूछा। जी, दरअसल रुमान बाबा के पैदा होते ही उसकी माँ, उनका इंतकाल हो गया था, दूसरी मुलाजमा ने आहिस्ता से बताया। तो सर तल्हा ने एक तजर्बाकार औरत को रख लिया था, जो बज़ाहिर बहुत ख्याल रखने वाली लगती थी। बड़ी मुलाजमा ने बात आगे बढ़ाई। शुरू में तो सब ठीक लगा, वो औरत दिन रात बच्चे के साथ लगी रहती थी, लेकिन फिर एक दिन पता चला कि उसने रुमान बाबा को ऐसा दूध पिला दिया जो उनके लिए मुनासिब नहीं था। उनकी तबीयत बहुत ज्यादा खराब हो गई थी। दूसरी ने फौरन इजाफा किया। सर तल्हा ने तभी सख्त गुस्से में आकर उसे निकाल दिया। तब से बस कुछ दिन हम दोनों ने मिलकर रुमान बाबा को संभाला, मगर हमें बच्चों का इतना इल्म नहीं। हम सिर्फ सफाई और खाने पीने के कामों में मदद करते हैं। ईमान खामोशी से दोनों की बातें सुनती रही। उसका दिल यकायक भर आया था। वो पलटकर झूले की तरफ देखने लगी। नन्हा रुमान अपनी छोटी छोटी मुट्ठियों को बंद किए, आंखें बंद किए गहरी नींद में था, जैसे दुनिया की तलखियों से बेखबर हो। ईमान आहिस्ता से झूले के करीब जमीन पर बैठ गई। उसके चेहरे पर एक नरमी सी छा गई। उसने रुमान की नाजुक हाथ को थामा। दिल में एक अजीब सी ममता उमड़ आई। आंखों में नमी की परछाइयां चमकने लगी। कितना तन्हा है ये बच्चा, दुनिया में आया और माँ की आगोश भी ना मिली। उसने दिल ही दिल में सोचा और फिर निगाह उठाकर दोनों मुलाजमाओं की तरफ देखा। आप दोनों जाएं, अब मैं हूं यहाँ। रुमान को कोई कमी महसूस नहीं होने दूंगी, उसने पूरे एतमाद लहजे में कहा। वो ऐसी ही थी, मोहब्बत से गूंदी गई, हर एक शख्स से मोहब्बत करने वाली। दोनों मुलाजमाओं ने सर हिलाया और खामोशी से कमरे से निकल गईं। ईमान अब मुकम्मल तौर पर रुमान के करीब हो चुकी थी। उसने अपने आंचल से बच्चे का चेहरा आहिस्ता से साफ किया और उसके माथे पर हल्का सा बूसा देकर देर तक बैठी रही। कमरे में वक्त थमसा गया था, जैसे एक नई माँ, एक नई मोहब्बत, एक नए रिश्ते ने जन्म लिया हो। वक्त धीरे धीरे गुजरता जा रहा था। रात के सुनाटे में जब पूरा बंगला नींद की आगोश में था, रुमान का कमरा एक अलग ही दुनिया का मंजर पेश कर रहा था। हल्की जर्द रोशनी दीवार पर लगे छोटे फानूस से फूट रही थी, जिसमें ईमान जमीन पर बिछी आरामदेह चटाई पर टेक लगाए बैठी थी। उसकी गोद में नन्हा रुमान सुकून से लेटा हुआ था। दूध की बोतल उसके नन्हे से मुंह से लगी हुई थी। ईमान नरमी से मुस्कुरा रही थी। उसके चेहरे पर थकन की कोई लहर नहीं थी, बल्कि एक अजीब सी ताजगी और माँ जैसा इत्मीनान छाया हुआ था। वो मोहब्बत से रुमान की नाक को उंगली से छूकर बोली, मेरा बेटा अब नहीं रोएगा, है ना? क्योंकि आपको संभालने वाली आ गई है। अब कोई आपको गलत दूध नहीं पिलाएगा, कोई आपको तन्हा नहीं छोड़ेगा, मेरा गुड्डा। वो उसके साथ आहिस्ता आहिस्ता लाड कर रही थी। रुमान ने दूध पीते पीते अपनी बड़ी बड़ी आंखों से ईमान को देखा, जैसे उसकी बात समझ गया हो। एक छोटी सी मुस्कुराहट उसके लबों पे उभरी। फिर उसने बोतल के साथ खेलने की कोशिश की, छोटे छोटे हाथों से उसे पकड़ने लगा, जैसे वो अपनी खुशी का इजहार कर रहा हो। ईमान ने हंसते हुए उसकी पेशानी पर बुसा दिया। अरे रूमी, इतने खुश क्यों हो? क्या मैं तुम्हें अच्छी लगी हूं, या मेरी आवाज अच्छी लगती है? वो उससे बातें करती जा रही थी, जैसे माँ अपने बच्चे को किस्से कहानियों में मसरूफ रखती है।
फिजा में एक नरम सी खुशबू रची हुई थी। अभी वो दोनों आपस में गुम थे जब अचानक दरवाजा आहिस्तगी से खुला। हल्की सी चिरचिराहट सुनाई दी, मगर ईमान अपनी मोहब्बत में इस कदर मगन थी कि उसने फौरन ध्यान न दिया। दरवाजे पर तलहा खानजादा खड़ा था। लंबा कद, चौड़ी पेशानी, गहरी आंखें और एक पुरकशिश शख्सियत। किसी शहजादे जैसा मंजर। उसकी आस्तीनें कोहनियों तक मुड़ी हुई थीं। चेहरे पर दिन भर की थकन थी, मगर आंखों में हैरानी और दिलचस्पी की झलक नुमायां थी। उसने कदम अंदर रखने के बजाय वहीं ठहर कर ये मंजर देखा। एक नरम मानूस सा लम्हा। अचानक ईमान को जैसे किसी की मौजूदगी का एहसास हुआ। उसने फौरन नजरें उठाईं। दरवाजे पर खड़े मर्द को देखते ही वो चौंक गई। खुद को संभाला, गोद में रुमान को थोड़ा सवारा और तेजी से सीधी होकर बैठ गई। दुपट्टे को सर पर लेकर वो बाअदब अंदाज में उठी। नहायत नरमी से रुमान को सीने से लगाते हुए चंद कदम आगे बढ़ी। उसकी नजरें झुकी हुई थी, मगर लहजा पुरवकार था। अस्सलामुअलैकुम साहब। ईमान ने सर झुकाए नहायत अदब से सलाम किया। तलहा ने हल्की सी गर्दन हिलाकर जवाब दिया। वो अब भी दरवाजे के पास ही खड़ा था। नजर उसकी गोद में मौजूद रोमान पर जमी हुई थी, जो अब भी मुस्कुराहट के साथ ईमान की उंगलियां थामे बैठा था। ये आपके साथ कंफर्टेबल हो गया है? उसके एक लम्हे के तौक़ुफ़ के बाद कहा। आवाज में हैरत तो थी, मगर लहजा नर्म था। ईमान ने एक पल को नजरें उठाकर तलहा को देखा, फिर हल्की सी मुस्कुराहट के साथ सर को जुम्बिश दी। जी, हमारा रूमी मेरे साथ कंफर्टेबल हो गया है। बहुत जल्द मुझसे मानूस भी हो गया है। आप बिल्कुल टेंशन न लें, मैं बहुत ध्यान रखूंगी। उसके लहजे में माँ जैसा मान और यकीन था, जैसे उसने बच्चे को सिर्फ काम का हिस्सा नहीं बल्कि अपनी जात का टुकड़ा मान लिया हो। मगर जैसे ही वो रोमी बोली, तलहा की आंखों का तासुर यकदम बदल गया। चेहरे पर तनाव सा उभरा। आवाज सख्त हो गई। इसका नाम रुमान खानजादा है। बेहतर होगा आप इसे रुमान कहकर मुखातिब करें। ईमान कुछ लम्हों के लिए खामोश रह गई, जैसे इस अचानक बदले हुए लहजे से चौंक गई हो। उसने जल्दी से नजरें झुका ली और रुमान को थोड़ा सा सवारा और आहिस्तगी से सर हिलाकर मुख्तसिर सा जी कहा। तलहा ने चंद कदम आगे बढ़ाए। अब वो कमरे के बीचों बीच खड़ा था। उसके चेहरे पर सख्ती के आसार नुमाया थे। और एक बात याद रखें, अगर आप सुबह देर से आएं तो ये नौकरी आपके पास नहीं रहेगी। ईमान ने जल्दी से सर उठाया, लेकिन कुछ बोली नहीं। तलहा की नजरें अब बिल्कुल उस पर जमी हुई थी। मैं अपने बच्चे के मामले में कोई बेफिक्री या लापरवाही बर्दाश्त नहीं कर सकता। आपको यहाँ इसलिए रखा है क्योंकि आप काफी यंग हैं और तालीम याफ्ता भी। वो रुका, जैसे अगली बात बहुत सोच समझ कर रहा हो। तो बेहतर होगा हर चीज, चाहे दूध हो या दवा, देने से पहले अच्छी तरह देख कर दें। मुझे किसी गैर जिम्मेदारी की खबर नहीं चाहिए, खास तौर पर आपकी तरफ से। समझी आप? ईमान ने दबे लहजे में जी सर कहा और खामोश हो गई। उसके चेहरे पर एक लम्हे के लिए शर्मिंदगी और बेबसी का साया लहराया, मगर जल्द ही उसने खुद को संभाली। वो जानती थी कि ये काम सिर्फ एक नौकरी नहीं, एक एतमाद है जो उसे बहुत महंगे दामों मिला है। रुमान अब भी उसकी गोद में नीम गनूदगी की आलम में आंखें मूंदे लेटा हुआ था। उसके नन्हे से चेहरे पर मुकम्मल सुकून था, जैसे वो दुनिया के शोर से बेखबर हो। और ईमान ने नरमी से उसके सर पर हाथ फेरते हुए खुद को खामोशी के लिबास में लपेट लिया। कमरे में एक बार फिर से खामोशी छा गई, मगर अब ये खामोशी थोड़ी मुख्तलिफ थी, जैसे रिश्तों के बीच एक लकीर खींच दी गई हो, जिम्मेदारी और जज्बात के बीच एक सख्त गैर मरई दीवार। घड़ी की सुइयां 3 बजा रही थीं। पूरे बंगले पर नींद की एक खामोश चादर तनी हुई थी, लेकिन रुमान के कमरे से रोने की हल्की हल्की आवाजें आ रही थीं। ईमान नींद के झुरमट में भी फौरन जाग गई। रुमान को चुप करवाते हुए लपक कर किचन की तरफ आई। पांव बरहना फर्श पर पड़ते तो हल्की सी सरसराहट होती, लेकिन ईमान को उस वक्त बस रुमान का ख्याल था। वो रो रहा था और ये बात उसको बिल्कुल बर्दाश्त नहीं हो रही थी। किचन में दाखिल होते ही उसने इधर उधर नजर दौड़ाई। अंधेरे में बमुश्किल स्विच ढूंढकर रोशनी जलाई और जल्दी जल्दी पतीली तलाश करने लगी, मगर कैबिनेट और शेल्फ पे हाथ मारने के बावजूद उसे पतीली ना मिली। बेचैनी से वो इधर उधर भाग रही थी कि अचानक उसे अपनी पुश्त पर
किसी की मौजूदगी का एहसास हुआ, बदन में एक सर्द लहर दौड़ गई। धड़कते दिल के साथ वो पलटी। सामने तलहा खानजादा खड़ा था, स्याह रंग की हल्की फिट टी शर्ट और ट्रैक पैंट में मलबूस, उलझे बालों, गहरी आंखों के साथ वो नींद से बोझल मगर होशियार दिखाई दे रहा था। क्या हुआ? यहाँ क्या कर रही हो तुम? उसने धीमे मगर कदरे सख्त लहजे में सवाल किया। ईमान ने हड़बड़ाते हुए नजरें झुकाईं, दोनों हाथों को एक दूसरे में जकड़ते हुए मध्यम आवाज में बोली, रोमी रो रहा था। पानी गर्म करके दूध बनाना था, लेकिन पतीली नहीं मिल रही। तलहा ने एक गहरी सांस ली और बगैर कुछ कहे उसके पास से गुजरते हुए किचन में दाखिल हुआ। उसके बदन से उठती हल्की खुशबू ईमान के दिल की धड़कन को और तेज कर गई। वो बेचैनी से पीछे हटी, जैसे अपनी जगह पर जमी हुई हो। तलहा ने चंद लम्हों में पतीली निकाल कर चूल्हे पर रखी, नलके से पानी भरा और चूल्हा जलाया। सब काम इतनी खामोशी और महारत से अंजाम दिए कि ईमान बस हैरत से उसे देखती रह गई। चंद लम्हों के सकूत के बाद वो पलटा। पानी अब आंच पर गर्म हो रहा था। उसने ईमान की तरफ देखा और नरम मगर संजीदा लहजे में बोला, आइंदा अगर गर्म पानी करना हो तो रात में थर्मोस में रख लिया करो। इस तरह रात के वक्त बाहर आना मुनासिब नहीं। ईमान ने शर्मिंदगी से नजरें झुका ली, सर को आहिस्ता से इस बात में हिलाया। तलहा की आवाज में अब सख्ती कम और नरमी ज्यादा थी। यहाँ मर्द मुलाजिम भी रहते हैं और मैं भी एक मर्द हूँ। बेहतर है कि तुम रुमान के कमरे तक महदूद रहो। वो लम्हे भर को रुका, जैसे मुनासिब अल्फाज चुन रहा हो, फिर बोला, इज्जत हो तुम मेरी जब तक तुम हमारे घर में हो। चाहता हूं कि ये इज्जत हमेशा सलामत रहे। ईमान के दिल पर जैसे कोई नरम सी चोट लगी। उसने निगाह उठाकर देखा। तलहा के चेहरे पर खलूस और जिम्मेदारी का अक्स था। कुछ लम्हे खामोशी से गुजरे, सिर्फ पानी की हल्की हल्की सी आवाज और किचन की घड़ी की टिक टिक सुनाई देती रही। ईमान ने आहिस्तगी से कहा, जी सर, मैं आइंदा ख्याल रखूंगी। तलहा ने पतीली का पानी बोतल में डालते हुए मुख्तसिर सर हिलाया और पानी उसे थमाया। चलो अब रुमान को दूध दो, वो रो रहा होगा। ईमान ने धीरे से बोतल थामी, दिल अभी भी धड़क रहा था। उसने एक बार फिर सर हिलाया और खामोशी से किचन से निकलकर रुमान के कमरे की तरफ बढ़ गई। वक्त धीरे धीरे गुजरता जा रहा था। उसे यहाँ आए हुए 2 हफ्ते का वक्त बीत गया था। उसने बहुत आराम से रुमान को संभाल लिया था। वो तो उसके साथ ऐसा मानूस हुआ था कि हर शय को ही फरामोश कर बैठा था। वो वाकई उसे अपनी माँ महसूस कर रहा था। दोपहर का वक्त था। बंगले के अंदर एक पुरसकून सी खामोशी छाई हुई थी। तलहा खानजादा दफ्तर से एक जरूरी फाइल लेने आया था और इसलिए गैर मुतवक्को तौर पर घर आ गया। वो सीधा अपने स्टडी रूम की तरफ जा रहा था जब अचानक पिछले सहन से कहकहों की मध्यम आवाजें सुनाई देने लगी। इन कहकहों में एक खास कशिश थी, एक ऐसी मासूमियत जो दिल को अपनी तरफ खींच ले। वो पल भर को रुका, माथे पर हल्की सी शिकन आई, फिर खामोश कदमों से बैकयार्ड की तरफ बढ़ा। सामने का मंजर देखकर वो साकत रह गया। छोटे से पिछवाड़े में धूप की नरम किरणें दरख्तों के पत्तों से छनकर जमीन पर सुनहरी धारियां बखेर रही थी। एक बड़ा सा नरम सा पूल रखा हुआ था जिसमें हल्का सा पानी था। ईमान अपनी शलवार थोड़ी ऊपर किए, पांव घुटने तक पानी में डाले, रुमान को नरमी से थामे उसके नन्हे पांव पानी में उतार रही थी। रुमान की हंसी किसी साज की तरह फजा में गूंज रही थी। वो कभी पानी में छपाक करता, कभी हंसते हुए ईमान के सीने से लग जाता। ईमान भी हंस रही थी, उसे जला रही थी, उसके हाथों को चूम रही थी। ये मंजर इतना सादा मगर दिल को छू जाने वाला था कि तलहा चंद लम्हों के लिए बस देखता ही रह गया। उसके सख्त चेहरे पर एक नरम सी परछाई उभरी, जैसे कोई पुराना जख्म लम्हा भर को भर गया हो। मगर जैसे ही ईमान ने किसी की नजरों की तपिश को महसूस किया, वो चौंक कर पीछे मुड़ी। तलहा को दरवाजे के पास खड़े देखकर वो एक लम्हे को बिल्कुल साकत हो गई। चेहरे पर हवाइयां उड़ने लगी। वो जल्दी से रुमान को संभालती हुई पानी से बाहर निकली, कपड़ों को दुरुस्त किया, दुपट्टा संभाला, चेहरा झुकाया। तलहा ने नजरें चुरा ली, लेकिन फिर सख्त लहजे में मगर आवाज को दबा कर बोला, बेहतर होगा आप बच्चे के साथ अंदर कमरे में रहा करें। यहाँ दीगर मुलाजमीन भी होते हैं। इस हालत में अगर किसी ने आपको देख लिया तो ये मुनासिब नहीं होगा। ईमान का चेहरा झुक गया। वो शर्मिंदगी से जमीन को तकने लगी।
اس کے پاس کہنے کو کچھ نہ تھا سوائے ایک ہلکے سے جی سر کے جو لبوں پر بے آواز آیا۔ طلحہ نے ایک آخری نظر رومان پر ڈالی جو اب بھی ایمان کی گود میں خوشی سے ہاتھ ہلا رہا تھا اور بنا کچھ اور کہے واپس مڑ گیا۔ ایمان خاموشی سے وہیں کھڑی رہی، پھر آہستہ سے رومان کو گود میں سنبھالا، اندر جانے لگی اور خود کو کوسنے لگی۔ میں آئی ہی کیوں باہر؟ جانتی ہوں کہ یہ نوکری میرے لیے کتنی اہم ہے، اور پھر تم؟ وہ دھیرے سے رومان کی ناک کو چھو کر بولی، تم کیوں روتے ہو؟ تمہیں دیکھ کر تو میرا دماغ کام کرنا ہی بند کر دیتا ہے۔ رومان نے ایک بار پھر کلکاریاں ماری اور زور سے ایمان کے سینے سے لگ گیا، جیسے کہنا چاہتا ہو کہ تم ہی میری دنیا ہو۔ ایمان نے ایک گہرا سانس لیا اور خود کو سنبھالتے ہوئے اندر کی طرف چل پڑی، اپنی چھوٹی سی دنیا کو سینے سے لگائے ایک بڑے خواب کو نبھانے کی کوشش میں۔ وقت دھیرے دھیرے گزرتا جا رہا تھا، صبح کی روشنی کھڑکیوں سے چھن کر اندر آ رہی تھی، ڈائننگ ایریا میں خاموشی چھائی ہوئی تھی، بس کٹلری کی ہلکی ہلکی آوازیں برتنوں کی چھن چھن سنائی دے رہی تھی۔ طلحہ خانزادہ اپنے مخصوص وقت سے تھوڑا لیٹ ہو چکا تھا اور جلدی جلدی ناشتہ کر رہا تھا۔ ٹائی کی گرہ آدھی بندھی ہوئی تھی اور اس کی نظریں فائل پر جمی ہوئی تھی جو میز پر کھلی رکھی تھی۔ تبھی اوپر سے ایک مانوس سی نرم سی چہکتی ہوئی ہنسی سنائی دی۔ اب میں اپنے پیارے سے بیٹے کو اپنے ہاتھوں سے ناشتہ کرواؤں گی، ہے نا رومی؟ آپ میرا بیسٹ بیبی ہو۔ ہاں جی، طلحہ نے بے ساختہ سر اٹھایا اور سیڑھیوں کی جانب دیکھا۔ ایمان رومان کو گود میں اٹھائے ہنستی مسکراتی دھیرے دھیرے نیچے اتر رہی تھی۔ رومان کی کلکاریاں سیڑھیوں کے ساتھ ساتھ گونج رہی تھیں۔ وہ بار بار ایمان کے گال تھپ تھپا رہا تھا، کبھی جھک کر اس کی ناک سے ناک لگا رہا تھا۔ وہ منظر کسی پرسکون صبح کی پینٹنگ جیسا تھا، سادہ مگر دل کو چھو لینے والا۔ ایک لمحے کے لیے طلحہ کا دل جیسے دھڑکنا بھول گیا، جیسے وقت تھم گیا ہو۔ ایمان کی ہنسی، اس کا بچوں سے بھرپور انداز، وہ بے ساختگی، یہ سب کچھ طلحہ کے لیے نیا تھا۔ وہ شخص جو ہمیشہ نظم و ضبط کا قائل تھا اس لمحے کو نظر انداز نہ کر پایا تھا، لیکن جیسے ایمان کی نظریں طلحہ سے ٹکرائیں وہ ٹھٹک گئی، قدم جیسے زنجیروں میں جکڑے گئے ہوں۔ چہرے سے ہنسی غائب ہو گئی، آنکھوں میں خوف کی لہر اتر آئی۔ وہ جلدی سے نیچے اتری، رومان کو سنبھالتے ہوئے طلحہ کے سامنے آ کر ٹھہر گئی۔ سر، مجھے معلوم نہیں تھا آپ گھر پر ہی ہیں۔ میں معذرت خواہ ہوں۔ اس کی آواز لرز رہی تھی، نظریں جھکی ہوئی تھیں۔ طلحہ نے اسے غور سے دیکھا، پھر نرمی سے بولا، کوئی بات نہیں، آپ بیٹھ کر ناشتہ کر لیں۔ نہیں سر، آپ کیجئے، میں بعد میں کر لوں گی۔ وہ جھجک کر پیچھے ہٹی۔ آ جائیں، میں رومان کے ساتھ تھوڑا وقت گزارنا چاہتا ہوں۔ اس کا لہجہ نرم تھا، مگر ایمان کی جھجک کم نہ ہوئی۔ وہ دھیرے سے کرسی پر بیٹھ گئی، ہاتھوں میں کپ کپاہٹ تھی، مگر رومان اب بھی خوشی خوشی کلکاریاں مار رہا تھا۔ طلحہ نے اسے اپنی طرف بڑھایا، آؤ میرے بیٹے، آج بابا کے ساتھ ناشتہ۔ لیکن رومان جیسے ہی طلحہ کی گود میں گیا، اس نے زور زور سے رونا شروع کر دیا، چیخیں مار مار کے، جیسے کسی نے اسے زبردستی کچھ چھین لیا ہو۔ وہ ہاتھ پاؤں مارتا، زور سے طلحہ کی شرٹ کھینچتا اور بار بار ایمان کی طرف لپکتا جا رہا تھا۔ طلحہ پریشان ہو گیا، ارے رومان کیا ہوا؟ وہ اسے سنبھالنے کی کوشش کرنے لگا، مگر رومان کا رونا اور بھی تیز ہو گیا۔ سر، میں لے لیتی ہوں۔ ایمان نے آگے بڑھ کر رومان کو واپس اپنی گود میں لیا۔ جیسے ہی وہ اس کے سینے سے لگا، رومان فوراً چپ ہو گیا اور ایک ہلکی سی مسکراہٹ اس کے لبوں پر آ گئی۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر ایمان کی زلفیں کھینچی اور کلکاریاں مار کر ہنسنے لگا۔ طلحہ کچھ لمحے بس دیکھتا رہا۔ ایمان کے چہرے پر شرمندگی کی جھلک تھی، وہ نظریں جھکائے بیٹھ گئی۔ نوالا توڑتے ہوئے اس کے ہاتھ کپ کپا رہے تھے۔ طلحہ نے کچھ کہنا چاہا، مگر پھر خاموش ہو گیا۔ فضا میں اب بھی رومان کی ہنسی گونج رہی تھی، لیکن ایمان کے دل جیسے کسی بوجھ تلے دبا ہوا تھا۔ ایک نوکری، ایک بچے کی محبت اور ایک اجنبی مرد کے سامنے اپنی عزت کی نازک لکیر پر قدم رکھتی زندگی۔ لیکن اسے عجیب لگ رہا تھا، جس کا بچہ تھا وہ اس کے پاس جانا نہیں چاہتا تھا، اور جس کا نہیں تھا اس کو چھوڑنا نہیں چاہتا تھا۔ وقت دھیرے دھیرے گزرتا جا رہا تھا۔ اتوار کا دن تھا۔ دن کی روشنی میں ایک نرمی اور سکون تھا جو پورے گھر میں پھیلا ہوا تھا۔ ایمان اپنی ماں کے پاس بیٹھی تھی، دونوں کی باتیں ہنسی خوشی میں گزر رہی تھیں۔
ایمان نے کچھ وقت کے لیے اپنی پریشانیوں کو ایک طرف رکھا۔ آج اس کی باتوں کا مرکز صرف رومان کی ذات تھی۔ کیسے اس نے رومان کو سنبھالنا سیکھا اور کیسے وہ دن بدن اس سے جڑتا جا رہا تھا۔ باتوں میں مگن ایمان کا موبائل فون اچانک رنگ ہوا۔ اس نے بے اختیار فون اٹھایا اور سکرین پر نظر پڑی۔ یہ طلحہ کی کال تھی۔ وہ فوراً فون کو کان سے لگا کر بولی، ہیلو سر۔ اتوار کے دن اس کی کال کا آنا اس کے لیے حیران کن تھا۔ طلحہ کی آواز میں واضح پریشانی اور غصہ تھا۔ تم کہاں پر ہو؟ ایمان کی پیشانی پر ہلکی سی شکن آئی۔ سر، میرا آف ہو گیا تھا، میں آج چھٹی پر ہوں، اپنے گھر آئی ہوئی ہوں، ماں کے پاس بیٹھی ہوں۔ طلحہ کا لہجہ تلخ ہو گیا۔ تمہیں علم ہے میرے بچے کی کیا حالت ہو رہی ہے؟ وہ رو رو کر بے حال ہو چکا ہے، اس نے اپنا حال بگاڑ لیا ہے۔ ایمان کی آنکھوں میں چمک آئی، دل میں ایک کرب سا گزرنے لگا۔ لیکن سر، میں نے کہا تو تھا کہ میں آج چھٹی پر ہوں، آپ فکر نہ کریں، میں کل آ جاؤں گی۔ طلحہ نے غصے سے کہا، تمہیں سمجھ نہیں آ رہا؟ میرا بچہ تم سے اتنا اٹیچ ہو چکا ہے، وہ تمہارے بغیر نہیں رہ پا رہا، وہ اتنا رو رہا ہے، میں خود پریشان ہوں، وہ تمہیں اپنے پاس چاہ رہا ہے ایمان۔ ایمان کی سانسیں تھم سی گئیں۔ طلحہ کی باتوں میں ایک درد اور اضطراب تھا۔ وہ فکر مندی سے بولی، اچھا آپ فکر مند نہ ہوں، میں آ رہی ہوں، گاڑی بھیجیں۔ ایمان نے نرمی سے کہا، لیکن اس کی آواز میں بے چینی اور پریشانی کی لہر تھی۔ طلحہ نے تھوڑی دیر کی خاموشی کے بعد کہا، میں گاڑی بھیج رہا ہوں، فوراً آ جاؤ۔ فون کاٹتے ہوئے ایمان کا دل دھڑک رہا تھا۔ اس کی ماں نے نرمی سے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ کیا ہوا بیٹا؟ ایمان نے گہری سانس لی، ماں کو دیکھا۔ رومان کی حالت خراب ہو رہی ہے، وہ میری غیر موجودگی میں بالکل نہیں سنبھل رہا۔ انہوں نے اس کے کاندھے پر ہاتھ رکھا۔ لیکن ایمان، آج ان کے گوشے گزار کر آنا جو میں نے تمہیں سمجھایا ہے۔ مشکلات بہت ہیں، لیکن حالات سے لڑنا بھی ہمیں ہی ہے۔ ایمان نے سر ہلایا، خاموشی سے فوراً دروازے کی طرف بڑھی۔ چند لمحے بعد ہی گاڑی آ چکی تھی۔ ایک مختصر مسافت کے بعد گاڑی ایک جھٹکے سے پورچ میں رکی تھی۔ گاڑی سے نکل کر وہ سیدھا گھر کے اندر کی طرف بڑھی۔ ایمان کی سانسیں تیز ہو گئیں اور قدم تیزی سے بڑھتے جا رہے تھے۔ اس کی نظریں صرف ایک ہی جگہ پر مرکوز تھیں، رومان کا کمرہ۔ دروازہ کھولا تو اندر کا منظر دیکھ کر اس کا دل دھک سے رہ گیا تھا۔ طلحہ کی تمام ملازمائیں رومان کو سنبھالنے کی کوشش کر رہی تھیں، لیکن وہ بے قابو ہو کر مسلسل رو رہا تھا۔ اس کا چھوٹا سا چہرہ سرخ ہو چکا تھا، آنکھوں سے بہتے آنسو اس کے ننھے چہرے پر بہہ رہے تھے۔ ایمان کے قدم خود بخود آگے بڑھے اور وہ فوراً رومان کے قریب پہنچ گئی۔ بغیر کسی لفظ کے اس نے رومان کو اپنی گود میں اٹھایا۔ جیسے ہی اس کی نرم نرم باہیں رومان کے گرد ہلکا بنائیں، وہ کچھ لمحوں کے لیے رک کر اس کے ننھے جسم کو اپنے سینے سے لگا کر پیار کرنے لگی۔ اس کی آواز بہت نرمی سے سنائی دی، رومی بس ہو گیا، اب تم رو مت، دیکھو میں آئی ہوں۔ رومان نے اس کی آغوش میں آتے ہی رونا بند کر دیا۔ وہ واقعی پرسکون ہو چکا تھا۔ اس کا روتا چہرہ یکدم سکون میں بدل گیا۔ ایمان نے اس کو مزید آرام دیتے ہوئے اس کے سر پر محبت سے ہاتھ پھیرا، اسے اپنے وجود میں بھینچ لیا تھا۔ کمرے کا ماحول یکدم چند لمحوں کے لیے مکمل سکون میں ڈوب گیا۔ طلحہ دروازے کے قریب کھڑا ایک دم سے کمرے میں آیا، ایمان کو اپنی طرف متوجہ کیا۔ اگر آپ کو چھٹی کرنی تھی تو مجھے پہلے بتا دیتی، آپ کو بالکل بھی خیال نہیں آیا کہ میرے بچے کی حالت کیا ہوگی؟ ایمان کی نظریں جھک گئیں، دل میں کچھ کچوکے سے ہوئے، لیکن وہ اس سے زیادہ کچھ نہیں بول پائی۔ اس نے آہستہ سے جواب دیا، سر، مجھے علم نہیں تھا کہ رومی کی حالت ایسی ہو جائے گی۔ اگر مجھے تھوڑا بھی پتا ہوتا کہ وہ اتنا روئے گا تو میں کبھی نہ جاتی۔ طلحہ کا چہرہ ایک لمحے کو اور سخت ہو گیا۔ اس کا نام رومان ہے، رومی مت کہا کرے۔ اس کا لہجہ اور زیادہ سخت ہو گیا، جیسے وہ کسی بات کو سننا ہی نہ چاہتا ہو۔ ایمان سر جھکائے خاموش ہو گئی۔ طلحہ نے پھر کہا، میں تمہیں بار بار بتا چکا ہوں، اس کو سنبھالنا تمہاری اولین ذمہ داری ہے۔ آئندہ اگر تمہیں جانا ہو تو مجھے پہلے بتا دینا، میں کوئی نہ کوئی بندوبست کر لوں گا۔ اس کی آواز میں کوئی لچک نہ تھی، لیکن غصہ ابھی بھی موجود تھا۔ ایمان نے دھیرے سے کہا، سر، مجھے آپ سے بات کرنی ہے۔ طلحہ نے بے تاثر چہرہ بنایا اور کہا، ٹھیک ہے، پہلے اس کو دیکھ لو، اس کے بعد میرے روم میں آ کر مجھ سے بات کر لینا۔ جبکہ وہ سر کو ہلکی جنبش دیکھ کر اسے اپنی آغوش میں سمیٹ چکی تھی،
कुछ देर बाद उसे सुला चुकी थी। उसे झूले में डालकर अब उसका रुख तलहा के कमरे की तरफ था। तलहा का कमरा हमेशा की तरह साफ सुथरा था। एक तरफ बड़ी सी खिड़की थी जिससे सूरज की नरम किरणें अंदर आ रही थीं। उसके सामने का मंजर इंतहाई पुरसकून था। कमरे की दीवारों पर लगे हुए रंगीन फोटो फ्रेम और शीशे का दरवाजा उसके जाती ज़ौक की अक्कासी कर रहे थे। तलहा का चेहरा अब तक गमगीन था और वो खिड़की से बाहर देख रहा था, जैसे कुछ सोच रहा हो। ईमान कमरे में दाखिल हुई। उसका चेहरा मामूल से कुछ ज्यादा संजीदा था। उसने अंदर आकर दरवाजा बंद किया, तलहा की तरफ कदम बढ़ाया। उसके हाथ में एक छोटा सा बैग था। उसकी नजरें कुछ झुकी हुई थीं। तलहा ने पलट कर उसकी तरफ देखा। ईमान ने आहिस्ता से कहा, सर, मुझे आपसे बात करनी है। मैं जानती हूँ इस वक्त ये बात नामुनासिब है, लेकिन मैं मजबूर हूँ। तलहा ने मायूस होकर उसकी तरफ देखा। कुर्सी पर बैठते हुए बोला, क्या हुआ? तुम्हारी चुप के पीछे कोई बात तो है? सब ठीक है ना? फैमिली ठीक है तुम्हारी? न जाने वो किसी खदशे के तहत बोला था। ईमान ने आहिस्ता से एक कदम बढ़ाते हुए उसकी तरफ रुख किया। उसकी आंखों में एक गमगीनी थी, जिसे दिल में बहुत कुछ दबा कर रखी हो। वो धीमी आवाज में बोली, जब मैं आज अपने घर गई तो मेरी वालदा ने मुझे इस नौकरी से मना कर दिया। वो कहती है मेरी शादी होने वाली है और इसमें ये नौकरी एक मसला बन जाएगी। तलहा का चेहरा एक लम्हे के लिए संजीदा हो गया। वो फौरन उठ खड़ा हुआ और बेजारी से बोला, लेकिन ईमान, तुम्हें इस नौकरी की अहमियत का इल्म होना चाहिए। रुमान की देखभाल के लिए मुझे तुम्हारी जरूरत है। उसका क्या होगा? तुम्हारे बगैर वो एक लम्हा नहीं रह पा रहा। तो भला तुम छोड़कर जाओगी तब उसका क्या हशर होगा? इल्म है तुम्हें? उसका दिल ऐसा लगता था जैसे किसी ने मुट्ठी में भींच लिया हो। ईमान की आंखों में एक लम्हे के लिए बेबसी की झलक आई, मगर उसने फौरन अपने जज्बात को काबू में किया। मुझे इस बात का अफसोस है सर तलहा, मगर मेरी वालदा के नुक्ते नज़र से मुश्किल हो रहा है। इस नौकरी के साथ मेरी जिंदगी में तवाजुन कायम करना और शादी की तैयारी करना मेरे लिए आसान नहीं। तलहा की आंखों में मायूसी थी। उसके चेहरे पर एक अजीब सी परेशानी छा गई। वो एक लम्हे के लिए खामोश रहा, जैसे उसके जहन में सवालात का तूफान आ गया हो। वो उसके करीब आया और बोला, लेकिन ईमान, रुमान का क्या होगा? मैंने तुम्हें मुंतखब किया था। क्या तुम उसे छोड़ दोगी? ईमान ने आहिस्ता से सर झुकाया, गहरी सांस ली। उसके दिल में एक तूफान उठ रहा था, मगर वो फिर भी सुकून से बोली, सर, मैं वाकई माजरत खा हूं, मगर मुझे ये कदम उठाना था। मेरी शादी है और मेरी जिंदगी का एक नया मरहला शुरू होने वाला है। वो कुछ देर के लिए खामोश रही, फिर आहिस्ता से कहा, मैं आपसे ज्यादा कुछ नहीं कह सकती। बस आप मुझे माफ कर दें। मैं रूमी की मजीद देखभाल नहीं कर सकती और इस बात को समझें कि यह मेरा फैसला है। तलहा की नजरें उस पर जमी हुई थीं और उसके दिल में मायूसी की एक गहरी लहर दौड़ गई थी। ईमान एक आखिरी नजर तलहा पर डालते हुए आहिस्ता से कमरे से बाहर निकल आई। तलहा चंद लम्हे के लिए खामोश रहा, फिर उसने धीरे से अपनी नजरें झुका लीं। उसके अंदर का गुस्सा और मायूसी दोनों यकजा हो गए थे। उसका दिलो दिमाग बिल्कुल काम नहीं कर रहा था। उसके बच्चे की सेहत पर फर्क पड़ सकता था। उसका खुद का दिल बेईमान हो रहा था। ऐसे में वो लड़की चली गई थी जिसने लम्हे में उसका बिखरा हुआ शिराजा समेटा था। उसका दिलो दिमाग काम करना वाकई बंद कर गया था। बिजनेस की दुनिया का बेताज बादशाह आज पहली बार परेशान हुआ था। वक्त धीरे धीरे गुजरता जा रहा था। उस रोज वो अल्लाह हाफिज बोलकर अपने घर लौट आई थी। 3 दिन का अरसा बीत चुका था। इस 3 दिन के दरमियान वो भी रुमान को खूब याद कर रही थी, मगर बेबस थी। इस नौकरी को मजीद बढ़ावा देना अब उसके बस की बात नहीं थी। रात काफी गहरी हो चुकी थी। बाहर सन्नाटा था और अंधेरा जैसे पूरे इलाके पर चादर ताने बैठा हो। ईमान अपनी मां के साथ बैठकर चुपचाप सिलाई कर रही थी। दोनों माँ बेटी खामोश थीं, बस सिलाई मशीन की टिक टिक और घड़ी की टिक टिक गूंज रही थी। ईमान की मां की आंखों में नमी थी और ईमान के चेहरे पर एक अजीब सा सकूत। वो चुप थी मगर दिल बेचैन था। रुमान की याद उसे सुकून नहीं लेने दे रही थी। 3 दिन गुजर चुके थे उसे वो नौकरी छोड़े। उसने अपनी माँ की बात मान ली थी, मगर दिल था कि रुमान की याद में बेचैन रहता। उसका मासूम चेहरा, उसकी खनखनाती हंसी, सब कुछ
ہر پل اس کے ذہن میں گھومتا رہتا۔ صبح طلحہ ان کے گھر آیا تھا، خاموش، سنجیدہ اور تھکے تھکے انداز میں۔ ایمان کی ماں نے دروازہ کھولا تھا اور وہ کسی تمہید کے بغیر سیدھا مدعے پر آیا۔ آنٹی، میں ایمان کا ہاتھ مانگنے آیا ہوں۔ یہ جملہ جیسے پورے کمرے میں گونج اٹھا۔ ایمان کی ماں نے حیرت سے اسے دیکھا، جیسے ان کے قدموں کے نیچے سے زمین نکل گئی ہو۔ مگر ایمان کی تو منگنی ہو چکی ہے۔ اس کی آواز لرز رہی تھی، اور ویسے بھی یہ سب اس طرح ہم لوگ یہ رشتہ نہیں کر سکتے۔ معاف کیجیے گا۔ طلحہ کا چہرہ سن پڑ گیا، مگر اس کی آنکھوں میں صرف ایک فکر جھلک رہی تھی، رومان کی۔ میرا بیٹا وہ ایمان کے بغیر زندہ نہیں رہ پائے گا۔ اس کی طبیعت خراب ہو چکی ہے آنٹی۔ براہ کرم ہم مجبور ہیں طلحہ صاحب، آپ سمجھنے کی کوشش کریں۔ طلحہ خاموشی سے پلٹ گیا، دل جیسے خالی ہو چکا تھا، لیکن بات اس کی اولاد کی تھی، اتنی آسانی سے وہ پیچھے نہیں ہٹ سکتا تھا۔ اب رات گہری ہو چکی تھی، ایمان کو کچھ عجیب سا محسوس ہو رہا تھا۔ ماں کے چہرے پر بھی فکر مندی صاف نظر آ رہی تھی، جب ایک دم دروازہ زور سے کھلا اور 4 نقاب پوش آدمی بندوقیں لیے اندر گھس آئے۔ کون ہو تم لوگ؟ ایمان کی ماں چیخی۔ چپ، کوئی آواز نہ نکالنا۔ ایک نے بندوق ان کی طرف تان دی۔ ایمان پیچھے ہٹنے لگی، اس کی سانس بند ہو رہی تھی، وہ کانپ رہی تھی، آنکھوں میں خوف کی شدت بھر چکی تھی۔ اسے لے جاؤ، ان میں سے ایک نے حکم دیا۔ نہیں نہیں، میری بیٹی کو ہاتھ مت لگانا۔ ماں آگے بڑھی، لیکن ایک آدمی نے انہیں زور سے دھکا دے کر فرش پر گرا دیا۔ چھوڑ دو مجھے پلیز، ایمان چیخ رہی تھی، مگر کسی نے نہ سنی۔ یہ اچانک سے ہوا کیا تھا؟ انہیں کچھ سمجھ نہ آیا تھا۔ ان میں سے 2 آدمیوں نے ایمان کو قابو میں کیا، اس کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا اور بندوق کی نوک پر اسے باہر کی طرف گھسیٹنے لگے۔ ایمان کی چیخیں گونج رہی تھیں، لیکن باہر گلی ویران تھی، کوئی مدد کو نہ آیا، اور بھلا اتنی بڑی بڑی رائفلز کے سامنے کون آتا؟ رک جاؤ خدا کے لیے، مت لے جاؤ۔ کون ہو تم لوگ؟ چھوڑو میری بچی کو۔ ماں کی چیخیں در و دیوار سے ٹکرا کر واپس آ رہی تھیں۔ وہ گاڑی میں پھینکی جا چکی تھی۔ دروازہ زور سے بند ہوا، گاڑی اندھیرے میں گم ہو گئی۔ ایک لمحے میں گھر اجڑ گیا تھا۔ ماں دروازے پر بیٹھ کر نڈھال ہو چکی تھی، اور ایمان اب نہ جانے کہاں جا چکی تھی، کچھ معلوم نہیں تھا۔ گاڑی سٹارٹ ہوتے ہی وہ چلا کر بولی، چھوڑو مجھے۔ کون ہو تم لوگ؟ میں جان لے لوں گی تم سب کی۔ کیا سمجھ رکھا ہے مجھے؟ میں اتنی آسانی سے تم لوگوں کے ہاتھ آ جاؤں گی؟ لیکن ان میں سے کسی ایک نے بھی اب جواب نہیں دیا تھا۔ وہ مزید شور مچانے لگی تو ایک شخص نے اس کے سر پر بندوق رکھ دی، جس کے بعد اس کی آواز بالکل ہی بند ہو چکی تھی۔ ایک لمبی مسافت کے بعد گاڑی ایک بلڈنگ کے سامنے رکی، اسے زبردستی کھینچ کر باہر نکالا گیا اور سیدھا فلیٹ کی طرف بڑھتے تھے۔ اپارٹمنٹ کی خاموشی میں ایک عجیب سا سکوت چھایا ہوا تھا۔ ایک لمحہ جیسے وقت تھم گیا، اور اگلے ہی پل دروازہ کھلا۔ 2 آدمی ایمان کو زبردستی اندر لے کر آئے۔ اس کے چہرے پر خوف، غصہ اور حیرت کے آثار واضح تھے۔ وہ جو ہی اندر آئی، اس نے اپنی تیز نگاہیں کمرے میں دوڑائیں۔ سامنے صوفے پر طلحہ خانزادہ بیٹھا تھا، اس کے پہلو میں قاضی صاحب، اور کچھ فاصلے پر وہ چھوٹا سا وجود رومان خانزادہ بیمار سا بیٹھا تھا۔ یہ کیا بےہودگی ہے؟ وہ چیخی، آواز میں لرزش اور آنکھوں میں آنسو۔ سر، جب میری والدہ نے آپ سے رشتے کو انکار کر دیا تھا تو آپ نے مجھے اغوا کیوں کروایا؟ یہ سب کیا ہے؟ میری ماں وہاں میرے انتظار میں پاگل ہو رہی ہوگی۔ وہ بیمار خاتون ہے، خدا نہ خواستہ اگر انہیں کچھ ہو گیا تو میں آپ کو زندہ نہیں چھوڑوں گی۔ وہ بولتی جا رہی تھی، مگر اس کی آواز سے پہلے رومان کی آواز گونجی۔ وہ کھلکھلایا تھا۔ ایمان کی زبان رک گئی، آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں۔ رومان اس کی طرف دوڑا اور اپنے ننھے بازو پھیلائے اس سے لپٹ گیا۔ وہ خوشی سے ہنس رہا تھا، اس کی چھوٹی سی ہنسی میں جیسے ساری دنیا کی روشنی بھر گئی تھی۔ ایسا لگتا تھا جیسے برسوں کا بچھڑا وہ اپنی ماں سے ملا ہو۔ اس کا نرم لمس، اس کی خوشبو، نہ جانے کیوں ایمان کا دل جیسے پگھل گیا۔ اس نے بے ساختہ اسے اپنی باہوں میں لے لیا، سینے سے لگایا، اور بے اختیار آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ وہ رو نہیں رہی تھی، وہ بس نرم ہو گئی تھی۔ 3 دن سے وہ بھی تو اس کی یاد میں تڑپ رہی تھی۔ کس طرح اس نے یہ 3 دن کاٹے تھے، یہ بات اس کا رب ہی جانتا تھا۔ جتنی انسیت اسے اس معصوم بچے سے ہوئی تھی، اتنی تو کبھی اسے کسی دوست سے بھی نہ ہوئی تھی۔
بے شک اس نے اس بچے کو پیدا نہیں کیا تھا مگر ایک چھوٹے پن سے پالا تھا. بھلا کیسے وہ اس کی یاد میں نہ تڑپتی. دھلا آہستہ آہستہ اس کے قریب آیا. اس کے چہرے پر وہ روب نہیں تھا، بس عاجزی اور سچائی کی چادر اوڑھے وہ شخص جو ہمیشہ خود پر قابو رکھتا تھا آج بے بس دکھائی دے رہا تھا. ایمان، اس نے نرمی سے کہا، میں جانتا ہوں تمہیں یہاں اس طرح لانا مناسب نہیں تھا. میں معذرت خواہ ہوں مگر میں مجبور تھا. میرے بیٹے کی حالت تم نے خود دیکھی. یہ 3 دن وہ جیسے سانس لینا بھول گیا ہو، اور شاید میں بھی. میں جانتا ہوں یہ اظہار تمہارے لیے کافی حیران کن ہوگا مگر میں بہت بے بس ہو کر تمہارے سامنے آج کھڑا ہوں. اتنا یاد رکھنا، آج طلحہ خان زادہ نہیں، ایک بے بس باپ اور ایک بے بس محبوب کھڑا ہے. ایمان نے خاموشی سے طلحہ کو دیکھا. اس کی آنکھوں میں سچائی تھی اور لفظوں میں درد. محبوب الفاظ پر وہ حیران ہوئی. زندگی میں کبھی نہیں سوچا تھا کہ کوئی میری بیوی کے بعد رومان کی ماں کی جگہ لے سکتی ہے، مگر جس طرح تم نے اسے چاہا، جیسے تم نے اسے سنبھالا، ایمان، مجھے سمجھ آ گیا محبت صرف رشتہ نہیں، احساس ہے. اور تم نے رومان کو اپنے اولاد کی طرح چاہا، اور یہ بات میرا دل و دماغ بے قابو کر چکی ہے. قاضی صاحب نے خاموشی سے ان دونوں کو دیکھا اور ہلکی سی مسکراہٹ ان کے چہرے پر ابری. طلحہ نے ایک قدم آگے بڑھایا. میں تم سے درخواست کرتا ہوں ایمان، میرا بچہ تمہارے بغیر نہیں رہ پا رہا، اور شاید میں بھی. میں تم سے نکاح کرنا چاہتا ہوں، محبت سے، عزت سے تمہیں اپنی زندگی کا حصہ بنانا چاہتا ہوں. تمہاری فیملی اور خاندان کو ایشو ہے نا کہ تم میرے گھر بنا کسی رشتے کے رہتی ہو. تمہیں رشتہ بنانا چاہتا ہوں. تمہاری والدہ میرا درد نہیں سمجھ رہی، لیکن تم مجھے اچھے طریقے سے جانتی ہو، میرے بچے کو چاہتی ہو. میری بات کو سمجھنے کی کوشش کرو. محض ایک ذریعہ ہے کہ تم تاعمر ہمارے ساتھ رہو. ایمان کی آنکھیں بھیگ گئیں. اس کے لبوں پر ایک ہلکی سی مسکراہٹ ابری. وہ چند لمحے خاموش رہی، پھر نظریں جھکائیں اور دھیرے سے سر ہلایا. جی، ان 3 دن کے درمیان اس بات کو تو میں بھی سمجھ گئی ہوں. آپ کا تو نہیں پتا، لیکن رومان کے بغیر رہنا میرے بس سے باہر ہے. ایک لفظ جو پورے منظر کو خاموشی سے بھر گیا تھا. رومان نے تالیاں بجائیں جیسے اسے سمجھ آ گیا ہو. قاضی صاحب نے نکاح کے لیے فوراً ہی دستاویزات تیار کیے. وہ جانتی تھی کہ اپنی ماں کے بغیر وہ بہت بڑا فیصلہ لے رہی ہے، مگر اب وہ خود غرض ہو گئی تھی. اپنے ننھے بچے کی محبت اور ایک ایسے شخص کے سامنے جو تکلیف کے آخری مرحلے پر تھا، وہ اب خاموشی سے نکاح کے لیے راضی ہو چکی تھی. ایک رشتہ محبت سے جڑا جس کی بنیاد اخلاص، سچائی اور ایک معصوم بچے کا پیار تھا. یہ اختتام نہیں تھا، یہ ایک نئی زندگی کی شروعات تھی جس میں وہ خوش تھی. ایک چھوٹی سی فیملی بے حد خوش تھی. اگر آپ کو ہماری کہانیاں پسند آ رہی ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، ویڈیوز پر کمنٹ کیجیے اور شیئر کیجیے. شکریہ.